बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका मेज़बान हाफ़िज़ मोहम्मद अहमद एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम सूरतुन निसा का तारुफ़ जो है वो सिरातुल जनान की रोशनी में पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं। सूरतुन निसा मदनी है, इस वजह से इसको मदनी कहते हैं क्योंकि ये मदीना मुनव्वरा में नाज़िल हुई। इसके अंदर कलिमात और हरूफ की जो तादाद है इसमें 24 रुकू हैं और 176 आयतें हैं, 3045 कलमे हैं और 16030 हरूफ इस सूरत के अंदर जो है वो बयान हुए, लिखे गए। अब सूरत निसा का नाम रखने की वजह क्या है, इसका नाम सूरत निसा क्यों रखा गया, आइए हम देखते हैं। अरबी में औरतों को निसा कहते हैं और इस सूरत में बकसरत वो अहकाम बयान हुए हैं जिनका ताल्लुक अक्सर औरतों के साथ है, इसलिए इस औरत को सूरत निसा कहते हैं। आइए देखते हैं कि सूरत निसा के जो फ़ज़ाइल हैं वो क्या हैं। नंबर 1, सूरत निसा की एक आयत मुबारका के बारे में हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इरशाद फरमाया, कुरान मजीद पढ़ कर सुनाओ। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं आपको कैसे कुरान पढ़ कर सुनाऊँ, आप तो वो हैं जिनकी ज़ात पर कुरान को नाज़िल फरमाया गया। तो हुज़ूर फरमाते हैं, नहीं, आप कुरान पढ़ कर मुझे सुनाएँ। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने सूरत निसा को पढ़ना शुरू किया। जब फरमाते हैं इस आयत पर पहुँचा ना, फ़कैफ़ इज़ा जिअना मिन कुल्लि उम्मतिन बिशहीदिन व जिअना बिका अला हाउलाइ शहीदा। तो उसका तर्जुमा पहले आप समाअत फरमाएँ। अल्लाह फरमाता है, तो कैसा हाल होगा जब हम हर उम्मत में से एक गवाह लाएंगे और ए हबीब तुम्हें उन सब पर गवाह और निगहबान बनाकर जो है वो लाएंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बस करो, अब तुम्हारे लिए यही काफ़ी है। तो मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुतवज्जह हुआ तो देखा कि आपकी मुबारक आँखों से जो है वो आंसू जारी थे। और नंबर 2, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, सूरह बकरा, सूरत निसा, सूरत माइदा और सूरह हज और सूरत नूर, हुज़ूर फरमाते हैं इनका इल्म सीखो क्योंकि इन सूरतों के अंदर जो है वो फ़र्ज़ उलूम जो हैं वो बयान किए गए हैं। नंबर 3, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जिसने सूरत निसा पढ़ी तो वो जान लेंगे कि वह विरासत में कौन किससे महरूम होता है और कौन किससे महरूम नहीं होता। यानी इस सूरत के अंदर विरासत के जो अहकाम हैं वो बयान किए गए हैं कि फरमाया जो सूरत निसा का मुताला कर लेता है फिर उससे पता चल जाता है कि कौन जो है वो जनाब अली विरासत का हकदार है और कौन हकदार नहीं है। नंबर 4, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जिसने सूरह बकरा और सूरह आल इमरान और सूरह निसा पढ़ी तो वो अल्लाह ताला की बारगाह में हिकमत वाले लोगों में से लिखा जाएगा। तो ये सूरत निसा, सूरत माइदा और सूरह बकरा, ये तीनों ही बड़ी फजीलत वाली सूरतें हैं। ये थे इसके अंदर फ़ज़ाइल जो मैंने आप अहबाब को हदीस की रोशनी में बयान किए हैं। आप देखते हैं सूरत निसा के मज़ामीन क्या है। इस सूरत का मरकज़ी जो मज़मून है वो ये है कि इसमें यतीम बच्चों और औरतों के हकूक़ और उनसे मुतल्लक़ अहकाम जो हैं वो बयान किए गए। जैसे यतीम बच्चों के माल को अपने माल में मिलाकर खा जाने को बड़ा गुनाह करार दिया गया है, क्योंकि आज हमारे माशरे के अंदर जिसको भी जनाब अली किसी यतीम का माल मिलता है तो वो खा जाता है। इस सूरत के अंदर फरमाया गया जो बंदा किसी यतीम बच्चे का माल खाता है ये बहुत बड़ा गुनाह है।
پھر ناسمجھ یتیم بچوں کا مال ان کے حوالے کرنے سے منع کیا گیا، اور جب وہ شادی کے قابل اور سمجھدار ہو جائیں تو ان کا مال ان کے سپرد کرنے کا حکم بھی اسی صورت کے اندر بیان کیا گیا۔ یتیموں کے مال نہ حق کھا جانے پر وعیدیں بیان ہوئی، یعنی جو یتیموں کا نہ حق مال کھاتے ہیں اور ان پر وعیدیں جو ہیں وہ بھی بیان ہوئیں، اللہ تعالیٰ کے ان پر عذاب کیا کیا ہے۔ اس طرح عورتوں کا مہر انہیں دینے کا حکم جو ہے وہ بھی اسی صورت کے اندر بیان ہوا، اور مہر سے متعلق چند اور مسائل بھی اسی صورت کے اندر بیان کیے گئے۔ میراث کے مال میں عورتوں کے باقاعدہ حصے مقرر کیے گئے۔ ان عورتوں کا ذکر کیا گیا جن سے نسب، رضاعت اور مصاہرت کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے نکاح حرام ہو جاتا ہے، اور جن عورتوں سے کسی سبب کی وجہ سے عارضی طور پر نکاح حرام ہے ان کا بھی ذکر اسی صورت کے اندر موجود ہے۔ ایک سے زیادہ عورتوں کے ساتھ شادی کرنے کے احکام بیان کیے گئے، اور نافرمان عورت کی اصلاح کا طریقہ بھی اسی صورت کے اندر بیان کیا گیا کہ اگر کوئی عورت نافرمان ہے تو اس کی اصلاح کیسے کی جائے، وہ بھی قرآن کی روشنی میں ہم اسی صورت میں سیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سورۃ النساء میں اور بھی مضامین جو ہے وہ بیان کیے گئے جو درج ذیل ہیں، ان میں سے نمبر 1 جو ہے وہ والدین، رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، قریبی اور دور کے پڑوسیوں اور مسافر اور لونڈی اور غلاموں کے ساتھ حسن سلوک اور بھلائی کا حکم جو ہے وہ بیان کیا گیا۔ اس کا اندر یہ بھی مضمون ہے۔ نمبر 2 جو ہے میراث کے احکام کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا اسی صورت کے اندر، کن لوگوں کی توبہ قبول ہوئی ہے اور کن کی توبہ قبول نہیں ہوئی ان کا ذکر بھی جو ہے اسی صورت کے اندر بیان ہوا۔ نمبر 4 شوہر بیوی کے ایک دوسرے پر حقوق اور ازدواجی زندگی کے جو معاملات ہیں ان کا بھی ذکر جو ہے اسی صورت کے اندر بیان ہوا۔ مال اور خون میں مسلمانوں کے اجتماعی معاملات کا احکام جو ہے وہ بھی بیان کیا گیا۔ نمبر 6 کبیرہ گناہوں سے بچنے کی فضیلت بیان کی گئی، حسد سے بچنے کا حکم دیا گیا، نیز تکبر، بخل اور ریاکاری کی مذمت کا بیان بھی اسی صورت کے اندر بیان ہے۔ اور نمبر 7 جہاد کے بارے میں احکامات جو ہیں وہ بھی بیان فرمائے گئے۔ نمبر 8 قاتل کے بارے میں احکام، ہجرت کے بارے میں احکام اور نماز خوف کا طریقہ جو ہے وہ بھی اسی صورت کے اندر بیان ہوا۔ نمبر 9 نیک اعمال کرنے اور گناہوں سے توبہ کرنے کی تلقین جو ہے وہ بیان کی گئی۔ نمبر 10 اخلاقی اور ملکی معاملات کے اصول اور جنگ کے بعض احکام جو ہیں وہ بھی اسی صورت کے اندر بیان ہوئے۔ نمبر 11 منافقوں اور عیسائیوں اور بطور خاص یہودیوں کے خطرات سے مسلمانوں کو آگاہ کیا گیا۔ نمبر 12 اس صورت کے آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں عیسائیوں کی گمراہیوں کا ذکر بھی اسی صورت کے اندر جو ہے وہ بیان کیا گیا۔ اب سورہ آل عمران کے ساتھ سورۃ النساء کی جو مناسبت ہے اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان دونوں صورتوں کو آپس میں کیا مناسبت حاصل ہے۔ سورۃ النساء کی اپنے سے ما قبل سورہ آل عمران کے ساتھ کئی طرح سے مناسبت ہیں، جیسے سورہ آل عمران کے آخر میں مسلمانوں کو تقوی اور پرہیزگاری اختیار کرنے کا حکم دیا گیا تھا، اور سورہ نساء کی ابتدا میں تمام لوگوں کو اس چیز کا حکم دیا گیا ہے، اور سورہ آل عمران میں غزوہ احد کا واقعہ تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا، اور اس سورت کی آیت نمبر 88 یعنی 88 میں بھی غزوہ احد کا ذکر موجود ہے، اور سورہ آل عمران میں غزوہ احد کا بعد ہونے والے غزوہ حمر الاساد کا ذکر بھی اسی صورت کے اندر بیان ہوا۔ اس صورت کی آیت نمبر 104 کے اندر جو ہے اس غزوے کی طرف بھی اشارہ کیا گیا ہے۔ دونوں صورتوں میں یہودیوں اور عیسائیوں کے حضرت